अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जी हाँ, मैं आपकी टीचर बुशरा नासिर उर्दू की क्लास में आपके सामने मौजूद हूँ। तो बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम अपनी उर्दू की क्लास में उर्दू हरूफ तहजी की आदिशकाल के बारे में पढ़ रहे हैं और अभी तक हमने तकरीबन तमाम हरूफ जो हैं उनकी आदिशकाल के बारे में हमने सीख लिया हुआ है और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अभी तक इन सब की पहचान होगी और आप घर में भी इसके साथ साथ प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज का जो हमारा काम है वो क्या है कि हमने इन हरूफ तहजी जो हम अभी तक सीख चुके हैं इनकी आदिशकाल को मज़ीद जानने के लिए हमने एक टेस्ट रखा है आपका, कि आपने बताना है कि सही हरूफ तहजी के जो हरूफ हैं उनकी आदिशकाल कौन कौन सी है। तो इस ज़िम्मन में हमने एक मश्क का एहतमाम किया है। आप देख सकते हैं आपके सामने। जी हाँ, दुरुस्त आधी शक्ल पर राइट का निशान लगाएं। ठीक है, दुरुस्त आधी शक्ल पर राइट का निशान लगाएं। जी हाँ, ये टिक का निशान है, इसको हम इंग्लिश में राइट का और उर्दू में सही का भी कह सकते हैं कि सही पर आपने इसका निशान लगाना है। ठीक है, ये टिक मार्क होता है, इसको टिक कहते हैं, लेकिन हम उर्दू में इसको कहेंगे कि जो भी लफ्ज़ या हर्फ जो है वो सही है उसकी आपने ये निशान लगाना है, सही का या राइट का निशान लगाना है। ठीक है, तो चलिए जी हम देखते हैं हमारे पास कौन कौन से आज हरूफ हैं। जी हाँ, हमारे पास है जी हर्फ बे, जीम, सीन, ज़ाद, फे, गाफ, लाम और हे। जी हाँ, ये 8 हरूफ तहजी हैं जो हमारे पास मौजूद हैं और हर हर्फ के सामने 3 ऑप्शंस मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि हर हर्फ के सामने 3 ऑप्शंस हैं और आपने बताना है कि हर्फ बे की आधी शक्ल इसमें से कौन सी है। ठीक है, और जो सही है उसके ऊपर आपने ये राइट का निशान लगाना है। तो हमने आपको बे के बारे में पहले ही आपको बता दिया। ठीक है, ये हमने आपको मिसाल के तौर पे बताया कि इसमें बे की आधी शक्ल कौन सी है। जी, बे अलिफ बा बिल्कुल नहीं, जीम ज नहीं, ब। जी हाँ, ये जो ब है ये इसकी हर्फ बे की आधी शक्ल है। ठीक है, और इसके ऊपर आगे हमने राइट का निशान लगाया। इसी तरह हर सही हर्फ के आगे हमने राइट का निशान लगाना है। ठीक है, तो चलें जी, बे की पहचान तो आपको होगी कि बे की आधी शक्ल कौन सी है। अब हम आगे चलते हैं। अगला जो हर्फ हमारे पास मौजूद है वो है जी जीम। ठीक है, अब आपने बताना है कि जीम की इन तमाम 3 ऑप्शंस में से कौन सा सही जो है इसकी आधी शक्ल होगी। ठीक है, अब पहली शक्ल देखते हैं, ये है जीम अलिफ के साथ। ठीक है, जा, ये सही है? नहीं, बिल्कुल सही कहा आपने। जीम, जी हाँ, ये तो बिल्कुल नहीं क्योंकि ये तो पूरी सूरत में मौजूद है। ज, जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ये जीम की आधी शक्ल है, बिल्कुल सही। तो अब हमने क्या करना है जी? जी हाँ, इसके सामने हमने अब टिक का निशान लगाना है, इसके आगे हमने सही का निशान लगाना है। तो ये जी देखिए, हमने इसके आगे टिक का निशान लगा दिया। चलिए अब इसके अगला हम हर्फ देखते हैं कौन सा है। इसके बाद अगला हर्फ जो हमारे पास मौजूद है वो जी है सीन। ठीक है, सीन। अब गौर से देखें इसको, हर्फ सीन। अब इसके सामने 3 ऑप्शंस मौजूद है, स, सीन, शीन। ठीक है, अब आप मुझे बताएं इसमें से कौन सा सही है। ये सही है? नहीं, ये नहीं, ये। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ये सही सीन की आधी शक्ल है, बिल्कुल ठीक। तो अब हम क्या करेंगे जी, इसके आगे हमने राइट का निशान लगाना है, बिल्कुल सही। ये देखें जी, ये हमारा राइट हो गया। ठीक है, ये सही सीन की आधी शक्ल है और उसकी साउंड स। ठीक है, चलें जी अब हम अगला हर्फ देखते हैं कौन सा हमारे पास मौजूद है। जी हाँ, ज़्वाद। ठीक है, ज़्वाद हमारे पास मौजूद है। जी हाँ, अब आप इसके सामने भी 3 आपको नज़र आ रहे हैं ऑप्शंस, स्वाद, स्वाद, ज़ौ। ठीक है, अब आप मुझे बताएंगे कि ये इसकी सही शक्ल है, आधी शक्ल? नहीं, बिल्कुल सही। ये वाली इसकी आधी शक्ल है? बिल्कुल भी नहीं। जी, बिल्कुल सही कहा आपने, ये इसकी आधी शक्ल है, ज़ौ। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, ज़्वाद की आधी शक्ल ज़। ठीक है, ज़ौ, ज़ौ जो है ये सही शक्ल है इसकी। तो हमने अब क्या करना है, इसके आगे हमने टिक का निशान यानी सही का निशान लगाना है, बिल्कुल सही। चलें जी, अब हम अगले हर्फ की तरफ बढ़ते हैं। अगला हर्फ हमारे पास कौन सा मौजूद है? फ़े। जी हाँ, फ़े की क्या पहचान है? इसके ऊपर एक नुक्ता है, बिल्कुल सही। जी, हमारे पास फ़े हर्फ मौजूद है। अब इसके सामने 3 ऑप्शंस हैं जी, 1, 2 और 3। ठीक है, ये है जी फ़े, ये सही है इसकी आधी शक्ल? नहीं है, बिल्कुल सही कहा आपने। और ये
یہ تو بالکل بھی نہیں ہے. جی ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے. جی ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے. یہ فے کی آدھی شکل ہے. یہ حرف فے ہے اس کی مکمل شکل, اور یہ اس کی آدھی شکل ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. اب ہم نے کیا کرنا ہے اس پر؟ جی ہاں ہم نے اس کے اوپر رائٹ کا نشان لگانا ہے, صحیح کا نشان لگانا ہے. چلیں جی اب ہم اگلے حرف کی طرف بڑھتے ہیں. جی ہاں یہ کون سا حرف ہے؟ کون سا بچہ مجھے بتائے گا؟ گاف. شاباش, یہ گاف ہے. اردو حرف میں اس کو گاف کہتے ہیں. جی ہاں اب اس کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں 3 اس کی اشکال ہیں, 1 2 اور 3. ٹھیک ہے, گ کاف گاف. ٹھیک ہے, اب مجھے بتائیں گے جی اس میں سے کون سا صحیح ہے؟ گاف صحیح ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے, کاف صحیح ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے جی بالکل صحیح کہا آپ نے. جی بالکل صحیح کہا آپ نے. گاف, حرف گاف کی آدھی شکل یہ اس کے سامنے موجود ہے. جی ہاں یہ ہے گ. ٹھیک ہے, یہ اس کی آدھی شکل ہے. تو ہم کیا کریں گے اب اس کے سامنے؟ اسے ہم رائٹ کا نشان لگائیں گے کہ یہ صحیح شکل ہے. ٹھیک ہے, چلیں جی اب ہم دیکھتے ہیں اگلا کون سا ہمارے پاس حرف موجود ہے. جی ہاں اس کے آگے ہمارے پاس لام موجود ہے, حرف لام. ٹھیک ہے, پچھلی کلاس میں ہم اس کے بارے میں پڑھ چکے ہیں, اس کی آدھی شکل کے بارے میں, اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کی پہچان اچھی طرح سے ہوگی کہ ہم نے لام کو آدھی شکل میں کیسے لکھا تھا. ٹھیک ہے, چلیں اس کے سامنے بھی آپ 3 آپشنز موجود ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں. ل, لا, ملف لا, لام. ٹھیک ہے, تو یہ لام صحیح ہے اس کے ساتھ, اس کی آدھی شکل یہ ٹھیک ہے؟ نہیں. بالکل صحیح. لام الف لا بالکل صحیح, یہ بھی بالکل اس کی شکل نہیں ہے. تو پھر کون سی ہے؟ جی ہاں یہ لام کی آدھی شکل ہے. یہ حرف لام کی مکمل صورت ہے, یہ اس کی آدھی شکل ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. بچوں مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ نے ان حروف کی پہچان بہت اچھے طریقے سے کر لی ہے, اور آپ اس کی پریکٹس کر رہے ہیں. اس بات سے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ اس کی پریکٹس بھی کر رہے ہیں. تو لام کے آگے اس کی آدھی شکل یہ ہے, یہ بالکل اس کی صحیح شکل ہے. اور اس کے سامنے اب ہم رائٹ کا نشان لگائیں گے. جی ہاں ٹک کا نشان ادھر لگائیں گے. چلیں جی اب اگلا حرف ہمارے پاس موجود ہے. کون سا حرف موجود ہے ہمارے پاس؟ ہے. جی ہاں اب دیکھیں جی اس کی آدھی شکل کون سی ہے؟ ہ, ہے, ہا. ٹھیک ہے, یہ الف کے ساتھ ہے. یہ صحیح ہے؟ نہیں صحیح. ٹھیک ہے بالکل صحیح کہا آپ نے. اور یہ تو اس کی مکمل صورت ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. جی ہاں یہ اس کی آدھی شکل ہے. بالکل صحیح. اس کا مطلب ہے آپ کو حروف کی بہت اچھی طرح سے پہچان ہو چکی ہے کہ آپ نے حروف کی آدھی اشکال پر بہت محنت کی ہے لگتا ہے. اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے جب بچے جو ہیں وہ اپنی پڑھائی پر توجہ دیتے ہیں اور شوق سے پڑھائی کرتے ہیں. تو ہے کی آدھی شکل ہمارے پاس یہ سامنے موجود ہے. ٹھیک ہے, چلے ہم نے کیا کرنا ہے اس کو, اب اس کے آگے ٹک کا نشان یعنی رائٹ کا نشان لگانا ہے. ٹھیک ہے, تو بچوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے آج اردو حروف جو ہم نے سیکھے ہیں ان میں کون کون سے حرف تھے ہمارے پاس؟ جی ہاں حرف بے, حرف بے کی آدھی شکل, حرف جیم, حرف جیم کی آدھی شکل, حرف سین, حرف سین کی آدھی شکل, اسی طرح حرف ضاد, حرف ضاد کی آدھی شکل, حرف فے, حرف فے کی آدھی شکل, حرف گاف, حرف گاف کی آدھی شکل, حرف لام, حرف لام کی آدھی شکل, حرف ہے اور حرف ہے کی آدھی شکل. تو آپ کو اب اچھی طرح سے پہچان ہو چکی ہے. شاباش, مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگ بہت اچھی توجہ دے رہی ہیں اپنی پڑھائی پر. تو بچوں اسی طرح اگر آپ توجہ دیتے رہے تو انشاءاللہ آپ جو ہے وہ اس میں بہت اچھی طرح سے کامیاب ہو جائیں گے, اور آپ جتنی جلدی ان حروف کی آدھی اشکال کے بارے میں سیکھ جائیں گے اور ان حروف کی پہچان کر لیں گے, آپ کو الفاظ بنانے میں بہت آسانی ہوگی. تو اسی نیک خواہش کے ساتھ کہ آپ بہت اچھا سیکھیں, بہت اچھا پڑھیں اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. تو میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.